उर्दू सफ़ा को सब्सक्राइब कीजिए और आने वाली हर नई वीडियो के लिए घंटी दबाइए। कोठी फर्निश थी क्योंकि एक्रीमिया और यूरोप में कोठियां फरोख्त या किराए पर खाली नहीं दी जाती थी बल्कि फर्निश ही दी जाती थी, इसलिए ये कोठी भी हर लिहाज से फर्निश थी। इमरान के चेहरे पर परेशानी के तासुरात नुमाया थे। ये मामला तो बेहद संजीदा है। ये कार भी तो उसी कोठी के साथ ही मिली थी। सफदर ने कुर्सी पर आकर बैठते हुए कहा, हाँ अब ये कार भी हमें यहीं छोड़नी होगी। इमरान ने कहा। फिर उसने सामने पड़े हुए फ़ोन का रिसीवर उठा लिया। फ़ोन में टोन मौजूद थी। उसने इंक्वायरी के नंबर प्रेस कर दिए। इंक्वायरी प्लीज़। राब्ता कायम होते ही दूसरी तरफ से नुस्वानी आवाज़ सुनाई दी, ग्रेडलैंड का राब्ता नंबर दें। इमरान ने मकामी लहजे में कहा तो दूसरी तरफ से नंबर बता दिया गया। इमरान ने कुरिडर दबाया और फिर टोन आने पर उसने तेज़ी से नंबर प्रेस करने शुरू कर दिए। ग्राहम बोल रहा हूँ। चंद लम्हों बाद ग्राहम की आवाज़ सुनाई दी। प्रिंस बोल रहा हूँ शीटलैंड से। इमरान ने कहा, ओह यस सर। दूसरी तरफ से चौंक कर पूछा गया, जो बिजनेस तुमने जिस पार्टी से दिलाया था, इस पार्टी ने ही इस बिजनेस को खुद ही तबाह कर दिया। क्या तुम बता सकते हो कि ऐसा क्यों हुआ है? इमरान ने कहा, ओह ये कैसे हो सकता है प्रिंस? नहीं सर, ऐसा नहीं हो सकता। दूसरी तरफ से ग्राहम ने कहा, ऐसा हुआ है। बहरहाल अब हमारे लिए नए बिजनेस का मसला है, लेकिन ये बिजनेस फुल प्रूफ होना चाहिए। इमरान ने सन लहजे में कहा, मैं समझ गया प्रिंस, आप अपना नंबर बताएं या फिर मुझे निस्फ घंटे बाद दोबारा फ़ोन करें। दूसरी तरफ से कहा गया, ठीक है मैं निस्फ घंटे बाद दोबारा फ़ोन करूंगा। इमरान ने कहा और रिसीवर रख दिया। इमरान साहब ये काम यकीनन एचडी का हो सकता है। उसे किसी तरह मालूम हो गया होगा कि उसने इस पार्टी पर दबाव डाला होगा। सफदर ने कहा, नहीं, अगर मालूम हो गया तो वो बराह रास्त सामने आ जाते। उन्हें क्या ज़रूरत थी सिंडिकेट के जरिए इस कार्रवाई की? ये कोई और चक्कर चल पड़ गया है। इमरान ने जवाब देते हुए कहा, इमरान साहब एक और पहलू भी हो सकता है। अचानक कैप्टन शकील ने कहा, वो कौन सा? इमरान ने चौंक कर कहा, हो सकता है कि एचडी को सिर्फ इतना मालूम हुआ हो कि हमें कोई रिहाइशगाह उनके जरिए दी गई है, लेकिन उन्हें ये मालूम ना हो कि ये रिहाइशगाह कहाँ है। उन्होंने इन पर दबाव डाला हो कि उन्हें बताया जाए, और चूंकि ये लोग ऐसी बातें बताने के कायल नहीं होते, इसलिए उन्होंने कोठी ये सोचकर तबाह कर दी हो कि हुकूमत को बता दिया जाए कि कोठी तबाह कर दी गई है। कैप्टन शकील ने कहा, हाँ ये बात कुछ कुछ समझ में आ रही है, लेकिन असल बात यह है कि उन्होंने कोठी तबाह क्यों की? उससे उन्हें क्या फ़ायदा हासिल हो सकता है? इमरान ने जवाब दिया, ये भी हो सकता है कि एचडी ने उन्हें बताया हो कि हम शीटलैंड के खिलाफ काम कर रहे हैं, इसलिए उन्होंने अपने तौर पर कोठी तबाह कर दी हो कि इस तरह हम भी साथ ही हलाक हो जाएंगे। सफदर ने कहा, इस तरह सोचने की बजाय क्यों ना जाकर इस सिंडिकेट के बड़े को पकड़ें और इससे सब कुछ मालूम हो जाएगा। तनवीर ने कहा, नहीं इस तरह हम ख्वाब के चक्कर में फंस जाएंगे। जूलिया ने इस तजवीज़ को रद्द करते हुए कहा, मैंने लेबॉर्ट्री का पता मालूम कर लिया है जहां हमारा फार्मूला पहुंचा दिया गया है, इसलिए पहले हमने ये फार्मूला हासिल करना है और उसके साथ पाकिस्तान की लेबॉर्ट्री के जवाब में इस लेबॉर्ट्री को भी तबाह करना है। इसके बाद हम एचडी की तरफ मुतवज्जा होंगे। इसके हेडक्वार्टर के बारे में मालूमात मिल गई हैं, फिर इससे निपटा जाएगा और इस सारे काम के लिए हमें असलहा, कारें और रिहाइशगाह भी चाहिए। इमरान ने इंतहाई संजीदा लहजे में कहा और सबने असबात में सर हिला दिए। लेकिन फिर इससे पहले कि मज़ीद कोई बात होती, अचानक बाहर से हल्के हल्के धमाकों की आवाज़ें सुनाई देने लगी तो वो सभी बेइख्तियार चौंक कर उठे। लेकिन दूसरे लम्हे इमरान को महसूस हुआ कि उसका जहन इंतहाई तेज़ रफ्तारी से घूमने लग गया है। उसने आंखें बंद करके फौरी तौर पर अपने जहन को कंट्रोल में करने की कोशिश शुरू कर दी, लेकिन बेसूद, और इस कोशिश का कोई मस्बत नतीजा बरामद ना हो सका। इसके साथ ही उसका जहन तारीकी में डूबता चला गया। चीफ बॉस अपने मखसूस ऑफिस में मौजूद था कि सामने पड़े हुए फ़ोन की घंटी बज उठी और इसने हाथ बढ़ाकर रिसीवर उठा लिया। यस, चीफ बॉस ने मखसूस लहजे में कहा, डॉव बोल रहा हूँ चीफ। दूसरी तरफ से सुपर सेक्शन के एजेंट डॉव की आवाज़ सुनाई थी। चूँकि अब डॉव और मैगी को चीफ बॉस खुद कंट्रोल कर रहा था, इसलिए डॉव ने इससे बराह रास्त बात की थी। यस, क्यों कॉल की है? चीफ बॉस ने खुश्क लहजे में कहा, सर मैंने पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस पर काबू पा लिया है। दूसरी तरफ से मुसर्रत भरे लहजे में कहा गया तो चीफ बॉस बेइख्तियार उछल पड़ा। क्या कह रहे हो? क्या वाकई? चीफ बॉस ने हैरत भरे लहजे में कहा, यस चीफ, इस वक्त वो हमारे सामने बेहोश और बेबस पड़े हुए हैं। डॉव ने जवाब दिया, ओह तफसील बताओ। चीफ बॉस के लहजे में भी हैरत का अंसर अवध कर आया था।
چیف ہمیں اطلاع ملی تھی کہ کار سینڈیکیٹ کے روجر نے گریٹ لینڈ کے کسی گراہم کے کہنے پر کسی گروپ کو یہاں کوئی رہائش گاہ مہیا کی ہے۔ اس سے میں سمجھ گیا کہ یہ گروپ لازماً پاکیزہ سیکرٹ سروس کا ہی ہوگا۔ روجر میرا دوست ہے، میں اس کے پاس پہنچا اور میں نے اس پر رہائش گاہ بتانے کے لیے دباؤ ڈالا، لیکن اس نے کچھ بتانے کی بجائے یہ وعدہ کر لیا کہ وہ خود اس رہائش گاہ میں موجود اس گروپ کا خاتمہ کر دے گا۔ میں نے اس کے آدمیوں کی نگرانی کی اور پھر انہوں نے واقعی سیٹلائٹ ٹاؤن کی ایک کوٹھی کو فوری طور پر میزائلوں سے تباہ کر دیا، لیکن میں وہی رک گیا کیونکہ روجر کے آدمیوں نے انتہا اقدام کیا تھا۔ ہو سکتا تھا کہ عمران اور اس کے ساتھی اندر موجود نہ ہو، لیکن مجھے یقین تھا کہ اگر وہ وہاں موجود نہ ہو تب بھی وہ وہاں واپس ضرور آئے گے۔ پولیس وہاں پہنچ گئی، فائر بریگیڈ نے آگ بجھائی، لیکن اس دوران ایک مشکوک کار سامنے آ گئی۔ اس میں ایک عورت اور 4 مقامی مرد سوار تھے، ان میں سے ایک کا قد و قامت عمران جیسے تھا۔ مجھے جب اطلاع ملی تو میں ان کی طرف کیا، لیکن اس دوران وہ کار میں بیٹھ کر واپس جا چکے تھے، لیکن مجھے کار کے نمبر، ماڈل اور رنگ کے بارے میں معلومات مل چکی تھی۔ میرے آدمی وہاں ارد گرد موجود تھے، اس لیے جلدی ہم نے اس کار کو ٹریس کر لیا۔ وہ اسی کالونی کی ایک کوٹھی میں موجود تھی۔ میں نے اندر بے ہوش کر دینے والی گیس فائر کی اور پھر جب ہم اندر گئے تو وہاں وہی ایک عورت اور 4 مرد بے ہوش پڑے تھے، اور یہ عمران اور اس کے ساتھی ہی ہیں۔ اس کوٹھی سے ہی آپ کو کال کر رہا ہوں، ڈاف نے تفصیل بتاتے ہوئے کہا۔ کیا تم نے ان کے میک اپ چیک کر لیے ہیں؟ چیف باس نے کہا۔ نو سر، یہاں ہمارے پاس میک اپ واشر نہیں، ویسے یہ بات یقینی ہے کہ یہی ہمارا مطلوبہ ٹارگٹ ہے۔ میں تو انہیں ایک لمحے کی مہلت دینے کا بھی قائل نہیں کیونکہ یہ انتہائی خطرناک لوگ ہیں، لیکن میگی نے مجھے مجبور کر دیا کہ آپ کو کال کر کے آپ سے مزید احکامات لیے جائیں۔ اس کا کہنا ہے کہ شاید آپ کوئی دوسرا حکم دیں اور آپ کے حکم کی تعمیل بہرحال ہم پر فرض ہے۔ ڈاف نے جواب دیا کہ یہ خود بخود ہوش میں آ سکتے ہیں۔ چیف نے پوچھا۔ نو باس، جس گیس سے انہیں بے ہوش کیا گیا ہے اس کا اینٹی جب تک انہیں نہ لگایا جائے یہ کسی صورت بھی ہوش میں نہیں آ سکتے، ڈاف نے جواب دیا۔ تو پھر ان کی اصلیت کے بارے میں یقین کر لینا ضروری ہے، ایسا نہ ہو کہ ہم یہ سمجھ کر مطمئن ہو جائیں کہ ہم نے اصل آدمیوں کو ہلاک کر دیا ہے، لیکن یہ اصل نہ ہو، چیف نے کہا۔ باس، یہ انتہائی خطرناک ترین گروپ ہے، اس لیے کیوں نہ پہلے انہیں ہلاک کر دیا جائے پھر ان کی چیکنگ کی جائے، ڈاف نے کہا۔ اس قدر خوفزدہ ہونے کی ضرورت نہیں، تم ایچ ڈی کے ایجنٹ ہو اور پھر خود تم کہہ رہے ہو کہ یہ خود بخود کسی صورت ہوش میں نہیں آ سکتے، اس لیے پہلے ان کی چیکنگ کرو پھر انہیں ہلاک کر دو، چیف نے غصے کے لہجے میں کہا۔ یس سر، حکم کی تعمیل ہوگی سر، دوسری طرف سے ڈاف نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ کہاں چیکنگ کرو گے ان کی؟ چیف باس نے پوچھا۔ سپر سیکشن کے ہیڈ کوارٹر میں لے جانا ہوگا انہیں، ڈاف نے کہا۔ ہاں، یہ بے ہوش ہیں اس لیے وہاں لے جا سکتے ہو انہیں، اور جب چیکنگ کر لو تو پھر انہیں ہلاک کرنے کے بعد مجھے کال کر کے رپورٹ دینا، چیف باس نے کہا۔ یس سر، دوسری طرف سے کہا گیا۔ اوکے، میں تمہاری رپورٹ کا انتظار کروں گا، چیف باس نے کہا۔ اس کے ساتھ ہی اس نے رسیور رکھ دیا۔ اس کے چہرے پر اطمینان کے تاثرات ابھر آئے تھے کیونکہ اب اسے یقین تھا کہ یہ لوگ بہرحال جو بھی ہیں ختم ہو جائیں گے۔ عمران کی آنکھیں کھلی تو چند لمحوں تک یوں ہی محسوس ہوتا رہا کہ اس کی آنکھوں کے سامنے دھند ہی دھند ہے، لیکن پھر آہستہ آہستہ ہر چیز واضح ہوتی چلی گئی۔ پھر پوری طرح شعور بیدار ہوتے ہی عمران نے اضطرابی طور پر اٹھنے کی کوشش کی، لیکن دوسرے لمحے وہ یہ دیکھ کر چونک پڑا کہ وہ کوٹھی کے اس سیٹنگ روم میں جہاں وہ بے ہوش ہوا تھا کی بجائے ایک اور بڑے سے کمرے کی دیوار کے ساتھ کھڑا ہے۔ اس کے دونوں ہاتھ اس کے سر کے اوپر لے جا کر کنڈوں سے جکڑے ہوئے تھے، جبکہ اس کے پیر اور باقی جسم آزاد تھا۔ اس نے ادھر ادھر دیکھا اور دوسرے لمحے یہ دیکھ کر بے اختیار اس کے ہونٹ بھیج گئے کہ اس کے سارے ساتھی اس کی طرح دیوار کے ساتھ لگے ہوئے کھڑے تھے، لیکن وہ سب بے ہوش تھے اس لیے ان کے جسم نیچے کی طرف ڈھلکے ہوئے تھے، جبکہ اس سے تیسرے نمبر پر موجود صفدر کے سامنے ایک نوجوان ہاتھ میں پکڑی ہوئی ایک لمبی گردن کی شیشی کا دہانہ صفدر کی ناک سے لگائے ہوئے تھا۔ چند لمحوں بعد وہ سب سے آخر میں موجود جولیا کی طرف بڑھ گیا۔ اسی لمحے اس کے ساتھ موجود تنویر کے جسم میں حرکت کے تاثرات نمودار ہونے شروع ہو گئے۔ اسی لمحے اس نوجوان نے جولیا کی ناک سے لگی ہوئی شیشی ہٹائی، پھر اس پر ڈھکن لگا کر وہ تیزی سے واپس مڑا۔ ہم کہاں ہیں مسٹر؟ عمران نے اس سے مخاطب ہو کر کہا۔ سپر سیکشن ہیڈ کوارٹر میں، اس نوجوان نے جواب دیا اور تیز تیز قدم اٹھاتا دروازے کی طرف بڑھتا چلا گیا۔ اسی لمحے تنویر اور پھر ایک ایک کر کے باقی ساتھی بھی ہوش میں آ گئے۔ یہ ہم کہاں ہیں؟ اچانک جولیا کی آواز سنائی تھی۔ پتہ نہیں یہ کیا ہو رہا ہے، ہم تو عام سے آدمی ہیں، پھر ہمیں کسی سپر سیکشن کے ہیڈ کوارٹر میں کیوں اس انداز میں جکڑا گیا ہے؟
یہ سب کیا ہے؟ عمران نے لہجے میں حیرت بھرتے ہوئے کہا تو اس کے سارے ساتھی اس کی بات اور اس کا انداز سن کر چونک پڑے۔ پہلے ہمیں بے ہوش کیا گیا تھا، پھر یہاں لایا گیا، آخر یہ کیا ہو رہا ہے؟ اس بار صفدر نے کہا اور اس کی بات سن کر ہی عمران بے اختیار مسکرا دیا، کیونکہ اس نے وہ بات خاص طور پر اس مقصد کے لیے کی تھی کہ کہیں اس کے ساتھی اپنی اصلیت نہ کھول دیں۔ جبکہ سپر سیکشن کے ہیڈ کوارٹر کے الفاظ سن کر ہی عمران چوکندہ ہو گیا تھا کہ وہاں یقیناً آوازیں سننے والے آلات موجود ہوں گے، اور ہو سکتا ہے کہ انہیں ہوش میں لا کر اسی انداز میں چیک کیا جا رہا ہو۔ میرا خیال ہے کہ یہ اس کار کے چکر میں سب کچھ ہوا ہے جو ہم نے پارکنگ سے چرائی تھی، اچانک کیپٹن شکیل نے کہا تو عمران بے اختیار چونک پڑا۔ اس کے ساتھ ہی وہ دل ہی دل میں کیپٹن شکیل کی ذہانت کی داد دینے لگ گیا کہ کیپٹن شکیل نے کس طرح درست اندازہ لگایا ہے کہ ان کا سراغ اس کار کی وجہ سے ہی لگایا جا سکتا ہے۔ میں نے تو تمہیں منع کیا تھا، لیکن تم سب خود ہی ایڈونچر کے چکر میں تھے، عمران نے جواب دیا۔ اب ہمیں یہ تو معلوم نہ تھا کہ واقعی ایک معمولی سی کار چرانے کے چکر میں ہمیں اس طرح کے حالات سے گزرنا پڑے گا، اس بار جونیا نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ بہرحال اب کوئی آئے گا تو پھر ہی کچھ معلوم ہوگا، عمران نے کہا اور سب نے اسبات میں سر ہلا دیے۔ وہ سمجھ گئے کہ عمران کا اشارہ ہے کہ مزید بات چیت نہ کی جائے، پھر واقعی کمرے میں خاموشی طاری ہو گئی۔ تقریباً 5 منٹ بعد دروازہ ایک جھٹکے سے کھلا اور ایک نوجوان جو ورزشی جسم کا مالک تھا اندر داخل ہوا۔ اس کے پیچھے ایک نوجوان لڑکی تھی اور یہ دونوں ہی مقامی تھے۔ ان کے پیچھے مشین گن سے مسلح ایک آدمی تھا جس نے اندر داخل ہو کر جلدی سے ایک طرف پڑی ہوئی پلاسٹک کی بنی ہوئی 2 کرسیاں اٹھائی اور انہیں درمیان میں رکھ دیا۔ پہلے آنے والے دونوں کرسیوں پر بیٹھ گئے۔ علی عمران میرا نام ڈاف ہے اور یہ میری ساتھی ہے میگی، اور ہمارا تعلق ہینگنگ ڈیتھ سے ہے۔ کو تم میں سے کسی کا میک اپ بھی میک اپ واشر سے صاف نہیں ہو سکا، لیکن مجھے 100% یقین ہے کہ تم علی عمران ہو اور یہ تمہارے ساتھی اور یہ پاکیزہ سیکرٹ سروس کے ارکان ہیں۔ اس نوجوان نے عمران سے ہی مخاطب ہو کر کہا تو عمران نے بھی اختیار ایک طویل سانس لیا، کیونکہ وہ سمجھ گیا تھا کہ پہلے ان کے میک اپ صاف کرنے کی کوشش کی گئی ہے، لیکن اسپیشل میک اپ کی وجہ سے جب میک اپ صاف نہیں ہوئے تو انہیں ہوش میں لایا گیا ہے۔ ہم تمہیں کس طرف سے پاکیزیائی نظر آ رہے ہیں؟ ہمارے کاغذات اس کوٹھی میں موجود تھے جہاں سے تم نے ہمیں بے ہوش کر کے اغوا کیا۔ تم یہ کاغذات چیک کر سکتے ہو۔ ہم تو شیٹ لینڈ کے باشندے ہیں اور میرا نام مائیکل ہے، عمران نے منہ بناتے ہوئے جواب دیا تو ڈاف بے اختیار ہنس پڑا۔ کو تم نے ہوش میں آنے کے بعد آپس میں جو باتیں کی اس کے مطابق تم واقعی مقامی آدمی ہو، لیکن تمہاری انہی باتوں کی وجہ سے میرا یقین زیادہ بڑھ گیا ہے کہ تم وہ نہیں ہو جو اپنے آپ کو ظاہر کر رہے ہو۔ پاکیزہ سیکرٹ سروس کے انتہائی تربیت یافتہ اور منجے ہوئے افراد ہی ان حالات میں ایسی احتیاط کر سکتے ہیں اور ایسی گفتگو بھی کر سکتے ہیں۔ عام آدمیوں کا رد عمل دوسرا ہونا تھا۔ بہرحال اب میری بات غور سے سن لو، کیونکہ تمہاری زندگیوں کا خاتمہ اب بہرحال یقینی ہو چکا ہے۔ پہلے تو یہ بتا دوں کہ جن کڑوں میں تمہاری کلائیاں جکڑی ہوئی ہیں ان کے بٹن آف کر دیے گئے ہیں، اس لیے تم انہیں کسی صورت نہیں کھول سکتے۔ دوسری بات یہ کہ کڑے دیوار میں اس مضبوطی سے نصب ہے کہ تم انہیں اکھاڑ نہیں سکتے۔ تیسری بات یہ کہ ہمارا تعلق HT سے ہے، ہینگنگ ڈیتھ سے، اور تم اور تمہارے ساتھی یہاں سپر سیکشن کے چیف کروشر کے پیچھے آئے تھے۔ گو ہم نے کوشش کی کہ تمہیں راستے میں ہی ہلاک کر دیا جائے، لیکن تم اس خوفناک حادثے کے باوجود زندہ بچ گئے۔ اس کے بعد تم اس خوفناک حادثے کے باوجود زندہ بچ گئے اور ہسپتال سے فرار ہو گئے۔ پھر تم لاڈو پہنچ گئے۔ اس کے بعد تم لاڈو سے گریٹ لینڈ پہنچے، وہاں بھی تم چارٹرڈ طیارے کو پہلے نارٹرن ایئرپورٹ سے جارج ایئرپورٹ لے گئے، اور جب ہم ادھر متوجہ ہو گئے تو تم نے انتہائی شاطرانہ انداز میں اپنی ذہانت کا استعمال کرتے ہوئے طیارہ واپس نارٹرن پر اتار دیا۔ اس طرح تم بغیر کسی رکاوٹ کے گریٹ لینڈ پہنچ گئے، لیکن مجھے معلوم تھا کہ تم بہرحال شیٹ لینڈ کی گریٹ لینڈ پہنچ گئے آؤ گے، اور اس لیے ہم نے شیٹ لینڈ میں پیکٹنگ کر لی۔ پھر مجھے اطلاع مل گئی کہ گریٹ لینڈ کی کسی گراہم نے کارڈ سینڈیکیٹ کے چیف راجر سے کوئی کوٹھی کرائے پر حاصل کی۔ راجر میرا گہرا دوست ہے۔ میں نے جب اس سے بتایا کہ تمہارا تعلق پاکیزہ سیکرٹ سروس سے ہے اور تم یہاں پاکیزہ شیٹ لینڈ کی لیبارٹری کو تباہ کرنے آئے ہو اور رہائش گاہ مہیا کر کے راجر نے ملک و قوم سے غداری کا ارتکاب کیا ہے، تو اس نے مجھے تو بہرحال اپنے اصول کے مطابق اس کوٹھی کے بارے میں تو نہ بتایا، البتہ اس نے وعدہ کر لیا کہ وہ اس کوٹھی کو تباہ کرا دے گا، تم سمیت۔ بہرحال میں نے اس کے آدمیوں کا تعاقب کیا۔ یہ لوگ چونکہ جرائم پیشہ ہیں، اس لیے ناقصین میں کام کرتے ہیں۔ انہوں نے یہ چیک کیے بغیر کہ تم لوگ اندر موجود ہو یا نہیں، کوٹھی میزائلوں سے تباہ کر دی اور واپس چلے گئے۔ لیکن مجھے معلوم تھا، اور تمہاری تعداد بھی، خاص طور پر کہ تمہارے گروپ میں ایک لڑکی بھی ہے۔
पे मुझे इत्तला मिल गई कि तुम कार में आए और वापस चले गए। कार का नंबर और मॉडल वगैरह भी इल्म हो गया। चनाचा मेरे आदमियों ने वो कोठी ट्रेस कर ली जिसमें कार मौजूद थी। मैंने वहां बेहोश कर देने वाली इंतहाई जोर असर गैस फायर करा दी। इस तरह तुम बेहोश हो गए। मैं तुम्हें एक लम्हे की भी मोहलत देने के लिए तैयार ना था, लेकिन मैगी के कहने पर मैंने चीफ से बात की तो चीफ ने तुम्हें यहाँ सेक्शन हेडक्वार्टर ले आने और तुम्हारा मेकअप चेक करने का हुक्म दिया, ताकि ये बात हतमी तौर पर मालूम हो सके कि तुम वाकई ही हमारे मतलूबा आदमी हो। इसलिए बेहोशी के आलम में तुम्हें यहाँ लाया गया। फिर तुम्हारे मेकअप चेक किए गए, लेकिन मेकअप वॉश ना हो सके तो मजबूरन तुम्हें होश में लाया गया, ताकि तुमसे बातचीत करके ये बात कन्फर्म की जाए। डॉफ ने मुसलसल और नॉट स्टॉप अंदाज में बात करते हुए कहा, इस लंबी तकरीर का बेहद शुक्रिया मिस्टर डॉफ, लेकिन इसके बावजूद हम वो नहीं जिनका शक तुम हम पर कर रहे हो। हम मकामी लोग हैं और हमने वो कार एक पार्किंग से चुराई थी और बस। इमरान ने मुंह बनाते हुए जवाब दिया। अलबत्ता उसे डॉफ की इस तवील गुफ्तगू से बहरहाल ये मालूम हो गया कि अब तक ये लोग किस अंदाज में काम करते रहे। बहरहाल तुम्हारी मौत तो अब यकीनी है, क्योंकि चाहे तुम वो हो या नहीं। अलबत्ता अगर तुम अपने आप को तस्लीम कर लो तो मेरा वादा है कि तुम्हें तुम्हारी शायानो शान मौत के घाट उतारा जाएगा। डॉफ ने कहा तो इमरान भी इख्तियार हंस पड़ा। शायानो शान मौत से तुम्हारा मतलब है कि जिससे मौत की सज़ा देनी हो तो उसे बैंड बाजों के साथ मौत की कुर्सी तक ले जाया जाए, और कुर्सी भी इंतहाई शाहाना अंदाज की होनी चाहिए। इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। डॉफ भी इख्तियार हंस पड़ा। तुम्हारी ये बात जाहिर कर रही है कि तुम वाकई अली इमरान हो। वैसे मुझे खुशी है कि तुम जैसा इंतहाई खतरनाक तरीन एजेंट मेरे हाथों अंजाम को पहुंच रहा है। ये मेरे लिए एहसास की बात है। डॉफ ने हंसते हुए कहा, मुझ पर अगर गोली तुम मिस मैगी के हाथों चलाओ तो ये मेरे लिए एहसास की बात होगी। बहरहाल तुम अच्छी तरह तसल्ली कर लो। अगर तुम वाकई ही मुकम्मल तौर पर मुतमईन हो कि हम तुम्हारे मतलूबा आदमी हैं तो बेशक हमें गोलियों से उड़ा दो, लेकिन ये बता दूं कि हमें मारने के बाद जब तुम मज़ीद चेकिंग करोगे तो तुम्हें खुद ही मालूम हो जाएगा कि तुमने अपने बेगुनाह हमवतनों को हलाक किया। इमरान ने एक तवील सांस लेते हुए कहा, कोई बात नहीं, हमारे पेशे में ऐसा होता ही रहता है, इसलिए मुझे कोई अफसोस नहीं होगा। अब तुम मरने के लिए तैयार हो जाओ। डॉफ ने कहा और जेब से मशीन पिस्टल निकाल लिया। इसके चेहरे पर यकलख्त इंतहाई सफाकी के तासुरात उभर आए। क्या तुमने अपने चीफ को बता दिया कि हमारे मेकअप वॉश नहीं हो सके? अचानक इमरान ने संजीदा लहजे में कहा, नहीं, लेकिन तुम्हें हलाक करने के बाद मैं उन्हें बता दूंगा कि मैंने तुमसे बातचीत की है और तुम वाकई ही वही लोग हो। डॉफ ने जवाब देते हुए कहा, तुम्हारा ताल्लुक हैंगिंग डेथ से है, तुमने यही बताया था ना? अचानक इमरान ने इंतहाई संजीदा लहजे में कहा। हाँ, डॉफ ने चौंक कर कहा। हैंगिंग डेथ का मतलब है लटकती हुई मौत, और यकीनन ये अल्फाज कदीम दौर की फांसी की तरफ इशारा करते हैं, जबकि तुम अपने नाम के बरखिलाफ काम कर रहे हो। इमरान ने कहा, मैं देख रहा हूँ कि तुम्हारी उंगलियां कलाई पर मौजूद कड़ों के बटनों पर बड़ी बेचैनी से हरकत कर रही हैं। तुम ये बातें करके भी सिर्फ वक्त हासिल करना चाहते हो, लेकिन हकीकत यह है कि तुम ये कड़े ना खोल सकोगे। अगर तुम मेरे सामने अपनी आखिरी ख्वाहिश गिड़गिड़ा कर जाहिर कर दो कि तुम ये कड़े खोलने के लिए वक्त दिया जाए तो मैं तुम्हें 10 मिनट दे सकता हूँ। डॉफ ने बड़े फाखिराना लहजे में कहा। गिड़गिड़ाया कैसे जाता है? पहले तुम ऐसा करके दिखाओ ताकि मैं इस अंदाज में गिड़गिड़ाऊं, क्योंकि हो सकता है कि तुम्हारा गिड़गिड़ाने का अंदाज और हो और मेरा और हो। इमरान ने कहा, तो तुम्हें वक्त नहीं चाहिए ना? सही, डॉफ ने कहा। उसके साथ ही वो एक झटके से उठ खड़ा हुआ। उसके उठते ही मैगी भी उठकर खड़ी हो गई। डॉफ के चेहरे पर एक बार फिर सफाकी के तासुरात उभर आए। 1 मिनट, सिर्फ 1 मिनट रुक जाओ, फिर जो चाहे करते रहना, इमरान ने अचानक कहा तो डॉफ ने भी इख्तियार मशीन पिस्टल की नाल नीचे कर दी। बोलो, अब क्या बात है? डॉफ ने कहा, क्या तुम कुर्सी पर बैठकर ट्रिगर नहीं दबा सकते जो खड़े हो गए हो? और तुम्हारे इस तरह खड़े होने की वजह से बेचारी मैगी को भी उठकर खड़ा होना पड़ा। इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा, मेरी समझ में ये बात नहीं आ रही कि तुम इस तरह की बातें करके आखिर क्या चाहते हो। ये अब मौत को सामने देखकर तुम्हारा सहनी तवाज़ुन दुरुस्त नहीं रहा। डॉफ ने मुंह बनाते हुए कहा, मेरा सहनी तवाज़ुन तो दुरुस्त है, लेकिन तुम्हारा अपना खराब लग रहा है कि तुम लॉक हटाए बगैर मुझे पिस्टल ताने हुए हो। इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा तो डॉफ ने बेइख्तियार अपने हाथ में पकड़े हुए पिस्टल की तरफ देखा ही था कि इमरान का जिस्म जैसे फिजा में उड़ता हुआ डॉफ और मैगी से टकराया। वो दोनों चीखते हुए कुर्सियों समेत पीछे जा गिरे, जबकि इमरान ने कलाबाजी खाई और दूसरे में उनके पीछे खड़ा मशीन गन से मुसल्ला आदमी चीखता हुआ उछलकर दूर जा गिरा। इसके साथ ही रिट की आवाज़ों के साथ ही कमरा इस आदमी की चीखों से गूंज उठा। डॉफ के हाथ से भी पिस्टल निकलकर दूर जा गिरा था। डॉफ और मैगोई दोनों नीचे गिरते ही बिजली की सी तेजी से उठे।
اب ہاتھ اٹھا دو ورنہ۔ عمران نے مشین گن کا رخ ان کی طرف کرتے ہوئے انتہائی سخت لہجے میں کہا تو ان دونوں نے بے اختیار ہاتھ اٹھا لیے۔ ان کے چہرے پر یکلخت بگڑ سے گئے تھے۔ ان کے جسم اس طرح تڑپ رہے تھے جیسے وہ ایکشن میں آنا چاہتے ہوں لیکن انہوں نے بامشکل اپنے آپ کو کنٹرول کر رکھا ہو۔ جسم اس طرح تڑپ رہے تھے جیسے وہ، مجھے معلوم ہے کہ تم دونوں تربیت یافتہ ہو لیکن میرے بارے میں بھی تم جانتے ہو، اس لیے اگر زندہ رہنا چاہتے ہو تو اپنے آپ کو پوری طرح کنٹرول کر لو، عمران نے کہا۔ لیکن دوسرے لمحے عمران کے بازو کو یکلخت جھٹکا لگا، اس کے ہاتھ سے مشین گن نکل گئی۔ اس کے ساتھ ہی ڈاف نے یکلخت عمران پر چھلانگ لگا دی جبکہ میگی بجلی کی سی تیزی سے مشین گن کی طرف لپکی، لیکن دوسرے لمحے ڈاف چیختا ہوا اچھل کر میگی سے جا ٹکرایا۔ عمران نے اسے راستے میں ہی ہاتھ کی مخصوص ضرب لگا کر ادھر موڑ دیا۔ وہ دونوں نیچے گر رہی تھے کہ عمران بجلی کی سی تیزی سے آگے بڑھا اور پھر محاورتاً نہیں بلکہ حقیقتاً بجلی کی سی تیزی سے اس کی ٹانگیں حرکت میں آ گئی۔ ڈاف اور میگی اپنے طور پر بچنے کی بے حد کوشش کی لیکن عمران نے انہیں سنبھلنے کا بھی موقع نہ دیا، اور نتیجہ یہ کہ پہلے میگی بے ہوش ہوئی، اس کے بعد ڈاف بھی بے ہوش ہو گیا تو عمران تیزی سے مڑا اور اس نے آگے بڑھ کر پہلے مشین گن اٹھائی اور پھر دروازے کی طرف بڑھ گیا۔ دروازے کے باہر ایک راہداری تھی جس کے آخر میں ایک کمرے کا دروازہ تھا جو کھلا ہوا تھا۔ عمران اس دروازے کے قریب جا کر رک گیا لیکن دوسری طرف مکمل خاموشی تھی۔ عمران نے پہلے سر اندر کر کے دیکھا، پھر وہ اندر چلا گیا۔ کمرہ خالی تھا۔ تھوڑی دیر بعد اس نے اس ساری عمارت کو اچھی طرح چیک کر لیا۔ وہاں کوئی آدمی موجود نہ تھا، البتہ اپنی ساخت کے لحاظ سے وہ کوئی سیکشن کا ہیڈ کوارٹر ہی لگتا تھا، لیکن شاید اسے خالی کر دیا گیا تھا۔ البتہ گیراج میں ایک کار موجود تھی۔ عمران واپس پلٹا اور تیز تیز قدم اٹھاتا واپس اس کمرے میں آ گیا جہاں اس کے ساتھی اس طرح کڑوں میں جکڑے ہوئے موجود تھے جبکہ ڈاف اور میگی بدستور فرش پر بے ہوش پڑے تھے۔ ارے تم ابھی تک کڑے نہیں کھول سکے، حیرت ہے، عمران نے صفدر کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ ہم انہیں باوجود کوشش کے نہیں کھول سکے، صفدر نے کہا جبکہ عمران نے اسے کوئی جواب دینے کی بجائے اپنا ایک ہاتھ اونچا کیا اور چند لمحوں بعد ایک کڑا کھل گیا تو عمران نے تھوڑا سا دوسری طرف کھسک کر دوسرا ہاتھ اونچا کیا اور دوسرا کڑا بھی کھل گیا۔ اب صفدر آزاد ہو چکا تھا۔ یہ گن سنبھالو اور باہر جا کر نگرانی کرو، عمران نے سنجیدہ لہجے میں صفدر سے کہا، پھر اسے گن دے کر وہ تنویر کی طرح مڑ گیا۔ اس نے خود ہی ہاتھ اونچے کر کے اس کے کڑے کھول دیے۔ اس کے بعد کیپٹن شکیل اور آخر میں جولیا کے کڑے اس نے کھول دیے۔ یہ تم نے آخر کڑے کیسے کھولے تھے؟ یہ تو آف کر دیے گئے تھے، جولیا نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ یہ کڑے سٹاپ آف کیے گئے تھے۔ یہ طریقہ پہلے استعمال کیا جاتا تھا لیکن بعد میں متروک ہو گیا کیونکہ اس طرح زیادہ آسانی سے انہیں کھولا جا سکتا تھا، لیکن ان احمقوں نے ابھی تک یہی طریقہ استعمال میں رکھا ہوا ہے۔ میں نے بھی سارے طریقے استعمال کر کے دیکھے، پھر اچانک میرے ذہن میں اس کا خیال آ گیا۔ اس طرح یہ کڑے آسانی سے کھل گئے، عمران نے کہا۔ تمہارے سر میں واقعی انسانی دماغ نہیں بلکہ شیطانی ہے، جولیا نے مسکراتے ہوئے کہا تو تنویر بے اختیار ہنس پڑا۔ تم صحیح کہہ رہی ہو، اس کا دماغ واقعی انسانی نہیں۔ میں نے بھی اپنے طور پر بے حد کوشش کی لیکن یہ طریقہ تو میرے ذہن میں بھی نہ آیا تھا، تنویر نے کہا۔ تم تو بدلنے کے لیے ہر وقت تیار رہتے ہو، کھلنے کا طریقہ تمہارے ذہن میں کیوں آئے گا؟ عمران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ شٹ اپ، پھر تم نے بکواس شروع کر دی۔ اب کیا کرنا ہے؟ کیا یا کھڑے بس باتیں کرنی ہے؟ جولیا نے مصنوعی غصیلے لہجے میں کہا۔ اس میگی اور ڈاف کو اٹھاؤ اور ان زنجیروں میں جکڑ کر بٹنوں کے سرے ٹھونک کر پھیلا دو، عمران نے کہا تو کیپٹن شکیل اور تنویر دونوں نے آگے بڑھ کر ڈاف اور میگی کو اٹھایا اور جولیا اور ٹائیگر نے آگے بڑھ کر انہیں کڑوں میں جکڑنے میں ان کی مدد کرنی شروع کر دی۔ میگی کو کیپٹن شکیل نے اٹھایا تھا جبکہ جولیا اس کے دونوں ہاتھ کڑوں میں جکڑنے میں مصروف تھی، جبکہ ڈاف کے ساتھ یہ کارروائی تنویر اور ٹائیگر کر رہے تھے۔ عمران البتہ خاموش کھڑا ہوا تھا۔ تھوڑی دیر بعد وہ پیچھے ہٹے تو ان دونوں کے جسم لٹک سے گئے۔ کیپٹن شکیل نے مزید مشین پسٹل اٹھا کر اس کے دستے کی مدد سے بٹنوں کو مخصوص انداز میں ضربے لگا کر اس کے سرے پھیلا دیے۔ اس طرح اب وہ کھل نہ سکتے تھے۔ اب انہیں ہوش میں لے آؤ، عمران نے کہا اور خود اب اطمینان سے کرسی پر بیٹھ گیا۔ جولیا نے میگی جبکہ کیپٹن شکیل نے ڈاف کا ناک اور منہ دونوں ہاتھوں سے بند کر دیا اور چند لمحوں بعد جب ان کے جسموں میں حرکت کے تاثرات نمودار ہونے لگے تو وہ پیچھے ہٹ گئے۔ جولیا تم یہاں میرے پاس بیٹھو جبکہ کیپٹن شکیل اور تنویر باہر پہرا دیں گے کیونکہ یہ ہیڈ کوارٹر ہے، وہ یہ خالی ہے لیکن کسی بھی وقت کوئی آ سکتا ہے، عمران نے کہا تو کیپٹن شکیل اور تنویر دونوں سر ہلاتے ہوئے دروازے کی طرف بڑھ گئے جبکہ جولیا اس کے قریب آ کر بیٹھ گئی۔ اسی لمحے ڈاف اور میگی دونوں ہوش میں آ گئے، وہ پھر ان کے جسم ایک جھٹکے سے تن سے گئے، اس کے منہ سے گراہیں نکلنے لگیں۔
हाँ तो तुम्हारे नाम डॉफ और मैगी हैं और तुम्हारा ताल्लुक हैंगिंग डेथ से है। इमरान ने मुस्कुराते हुए इनसे मुखातिब होकर कहा। ये तुमने कड़े कैसे खोल लिए? उनके बटन तो ऑफ थे। डॉफ ने इंतहाई हैरत भरे लहजे में कहा। तुम भी तरबियत याफ्ता होकर कोशिश करके देख लो। इमरान ने जवाब दिया। ओह, ये तो नहीं खुल रहे, लेकिन उन्हें इस तरह तो खुल जाना चाहिए था। डॉफ ने वही तरीका इस्तेमाल करते हुए कहा जो इमरान ने किया था। तरबियत याफ्ता से तुम्हारा मतलब कहीं हमाकत की तरबियत से तो ना था? तुम्हारा क्या ख्याल है कि जब ये तरीका मैंने इस्तेमाल करके कड़े खोल दिए तो फिर मैं उन्हें ऐसा ही वैसे ही ऑफ करूँगा? इमरान ने कहा तो डॉफ ने भी इख्तियार एक तवील सांस लिया। मैगी की वजह से ये सब कुछ हुआ है, वरना ऐसा ना होता, तुम अब तक ख़त्म हो चुके होते। डॉफ ने कहा। ये वाकई मैगी की मेहरबानी है कि उसने हमारे लिए सब कुछ किया, लेकिन अब तो मुझे ये बताओ कि ये सेक्शन हेडक्वार्टर खाली क्यों है? इमरान ने कहा। तुम्हारी वजह से उसे खाली कराया गया। सिर्फ एंथनी यहाँ अकेला था, तुमने उसे भी मार दिया। डॉफ ने जवाब दिया। ओहो, आज मुझे एहसास हो रहा है कि मेरी दहशत किस कदर है कि मेरी वजह से सेक्शन हेडक्वार्टर खाली कर दिए जाते हैं। वैसे यकीनन इसका हुक्म तुम्हारे चीफ बॉस पर्चर ने दिया होगा। इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा तो डॉफ भी इख्तियार उछल पड़ा। तुम्हें पर्चर का कैसे पता? मुझे तो बहुत कुछ पता है, लेकिन तुम्हारे मुंह से सुनना है। सिर्फ मैं और मैगी अपने आदमियों समेत तुम्हारे खिलाफ काम कर रहे हैं, बाकी सेक्शंस को आगे नहीं लाया गया। डॉफ ने कहा। क्रूशर कहाँ है? इमरान ने पूछा। बॉस को चीफ ने ग्रेटलैंड भिजवा दिया है। उसी लम्हे सफदर कार्डलेस फोन 20 उठाए अंदर दाखिल हुआ। कॉल आ रही है, सफदर ने कहा। इन दोनों के मुंह बंद करा दो, इमरान ने कहा और सफदर और जूलिया ने वैसा ही किया। हेलो, डॉफ बोल रहा हूँ, इमरान ने डॉफ के लहजे और आवाज़ में बात करते हुए कहा तो सामने मौजूद डॉफ और मैगी दोनों के चेहरों पर इंतहाई हैरत के तासुरात उभर आए। चीफ बोल रहा हूँ डॉफ, क्या पोजीशन है? तुमने कोई रिपोर्ट नहीं दी? चीफ, मैं आपको रिपोर्ट देने ही वाला था। इनके मेकअप चेक किए गए हैं, ये वाकई इमरान और उसके साथी थे। मैंने उन्हें बेहोशी के दौरान ही गोलियों से उड़ा दिया, इमरान ने डॉफ के लहजे में जवाब देते हुए कहा। गुड शो, इसका मतलब है कि ये ख़तरनाक लोग वाकई ही ख़त्म हो गए। दूसरी तरफ से इंतहाई इत्मीनान भरे लहजे में कहा गया। यस चीफ, अब उनकी लाशों का क्या करना है? इमरान ने कहा। बर्की भट्टी में डालकर चला दो, हमने इनका क्या करना है? इसकी वजह से सब काम रुके हुए थे। दूसरी तरफ से कहा गया। ओके चीफ, इमरान ने कहा। और डॉफ, मैंने तुम्हें तरक्की देने का फैसला कर लिया है और अब डॉफ सेक्शन अलहदा काम करेगा। तुम अपने हेडक्वार्टर के लिए जगह का इंतखाम खुद कर लेना, चीफ ने मुसरत भरे लहजे में कहा। यह आपकी मेहरबानी है चीफ, इमरान ने कहा। तफसीलात तुम और मैगी मिलकर तय कर लेना और फिर हेडक्वार्टर आ जाना, मैं तुम्हारा मुंतज़िर रहूँगा, चीफ ने कहा। उसके साथ ही राब्ता ख़त्म हो गया तो इमरान ने फ़ोन पीस ऑफ कर दिया। उसी लम्हे सफदर और जूलिया ने डॉफ और मैगी के मुँह से हाथ हटा लिए। तुम वाकई ही हद दर्जा हैरत अंगेज़ और नाकाबिल यकीन सलाहियतों के मालिक हो, डॉफ ने लंबे लंबे सांस लेते हुए कहा। इस तारीफ़ का शुक्रिया डॉफ, लेकिन तुम्हारी बदकिस्मती ये है कि चीफ तुम्हें तरक्की दे रहा है, लेकिन तुम्हारा कदुकामत मुझसे मिलता है और मैगी का मेरे साथी से। इसलिए अब सेक्शन का इंचार्ज मैं बतौर डॉफ हूँगा और मेरे साथी मेरे मातहती में काम करेगी, इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा और उठकर खड़ा हो गया। ये कैसे हो सकता है? वहाँ हेडक्वार्टर है, मेरे और मैगी दोनों के बारे में ऐसी तफसीलात मास्टर कंप्यूटर में फीड है कि तुम वहाँ पहुँचते ही पकड़े जाओगे, डॉफ ने कहा। अच्छा, अंदाज है तो अपनी जानें बचाने का, लेकिन सॉरी, मैं तुम्हें और मैगी को अब जिंदा नहीं छोड़ सकता, इमरान ने कहा। उसके साथ ही वो तेज़ी से सफदर की तरफ मुड़ा। सफदर, इन दोनों का खात्मा करके इन दोनों के साथ साथ इस गार्ड की लाश भी बर्की भट्टी में डालकर आग कर दो, इमरान ने सफदर से कहा और तेज़ तेज़ कदम उठाता कमरे से बाहर आ गया। क्या तुम वाकई ही हेडक्वार्टर जाओगे? जूलिया ने उसके साथ ही बाहर आते हुए पूछा। नहीं, पहले मेरा वाकई यही प्रोग्राम था, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। अलबत्ता मैं डॉफ और तुम मैगी ज़रूर बनोगी। यहाँ मेकअप वगैरह का सामान मौजूद होगा, इस तरह हम आसानी से लेबॉर्ट्री की हदूद में पहुँच जाएंगे, हम पर कोई शक भी नहीं करेगा, इमरान ने कहा। तो जूलिया ने इस बात में सर हिला दिया। चीफ बॉस अपने हेडक्वार्टर के मखसूस ऑफिस में मौजूद था कि पास पड़े फ़ोन की घंटी बज उठी तो उसने हाथ बढ़ाकर रिसीवर उठा लिया। यस, चीफ ने ताहमगाना लहजे में कहा। मिलिट्री सेक्रेटरी टू प्राइम मिनिस्टर साहब की कॉल है जनाब। दूसरी तरफ से मौतमाना लहजे में कहा गया तो चीफ पे इख्तियार चौंक पड़ा। उसके चेहरे पर हैरत के तासुरात उभर आए। यस, कराओ बात, चीफ ने जवाब दिया। हेलो, मिलिट्री सेक्रेटरी टू प्राइम मिनिस्टर बोल रहा हूँ। चंद लम्हों बाद एक भारी सी आवाज़ सुनाई दी, लेकिन मौतबाना आवाज़ थी क्योंकि वो बहरहाल एक सरकारी एजेंसी का चीफ था। यस, चीफ ऑफ HD बोल रहा हूँ, चीफ बॉस ने भारी से लहजे में कहा।
प्राइम मिनिस्टर साहब से बात कीजिए। दूसरी तरफ से कहा गया, comment, share, press the bell icon.